करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। तमाम देखने वाले नाज़रीन कराम को आपके मेज़बान बाबुल मुग़ल की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी खुसूसी ट्रांसमिशन नूर रमज़ान जारी व सारी है। आज के हमारे इस प्रोग्राम में हमारे खुसूसी मेहमान हैं आलम इस्लाम के मशहूर मारूफ आलिम दीन मुफ्ती हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती ग़ुलाम गौस मदनी साहब। अल्लामा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब आप कैसे हैं? अल्लाह का बड़ा करम, आप सुनाइए। साहब रोज़े कैसे जा रहे हैं? अल्लाह का बड़ा करम माशाअल्लाह। नाज़रीन कराम, आज के जो हमारे प्रोग्राम का मौजू है वो है रोज़े के हवाले से मसाइल। रोज़े के अंदर क्या क्या मसाइल पेश आते हैं उस हवाले से हम बात करेंगे और उन मसाइल से कैसे बचा जा सकता है इस हवाले से हम बात करेंगे मुफ्ती साहब से। तो मुफ्ती साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं कि अल्लामा साहब रोज़े के अंदर क्या क्या मसाइल पेश आते हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बाबर भाई अल्हम्दुलिल्लाह आपने बहुत अच्छा ये मौजू सेलेक्ट किया है और ये मसाइल सीखना ये हर एक शख्स पर लाजिम व ज़रूरी है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाता है फ़स्अलू अहल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तालमून, कि अगर तुम नहीं जानते तो अहले इल्म से सवाल करो। माह रमज़ान मुबारक का ये खुसूसी महीना है, बाबरकत महीना है, लेकिन हमारी अक्सरियत जो अवाम है वो इल्म ना होने की बिना पर अपने रोज़ों को ज़ाया कर रही होती है, उन्हें मसाइल का बिल्कुल मालूम नहीं होता। हाँ सब रोज़े जैसे कि एक वो मिलती है हमारे को देखने जाता है कि कभी कभार लोगों के सवालात आते हैं हमारे पास कि हम सो रहे थे और सेहरी का टाइम निकल गया लेकिन हमने कुछ खाना नहीं खाया और ऐसे हमारा रोज़ा हो जाएगा। देखिए बात समझिएगा कि सबसे पहले रोज़े की तारीफ़ को अपने जहन में रखिएगा। रोज़ा कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक बग़ैर कुछ खाए पिए रुके रहना और इसी तरह ज़ौजैन का आपस में इख्तिलात मिलाप जो है उससे रुके रहना, ये रोज़े का नाम है। नियत करना, ये नियत कहते हैं दिल के पक्के इरादे को। नियत होगी रोज़े की तो रोज़ा कामिल होगा, मुकम्मल होगा। अगर रोज़े की नियत नहीं होगी तो रोज़ा नहीं होगा। अब जो सवाल आपने पूछा है कि अगर एक शख्स सुबह सादिक में नहीं उठता बल्कि वो उठता है 9 बजे या 8 बजे, तो अब वो शख्स क्या करे? क्या उस वक्त वो रोज़े की नियत करे? कैसे रोज़े को अपना मुकम्मल करे अगर वो रोज़ा रखना चाहे? तो याद रखिएगा इस सूरत में उलमाए किराम इरशाद फरमाती हैं कि जो रमज़ान का फ़र्ज़ रोज़ा होता है उसके लिए नियत ज़वाल के वक्त से पहले पहले की जा सकती है, लेकिन इसकी शर्त ये है कि वो नियत ये करेगा कि मैं सुबह सादिक से ही रोज़ेदार हूँ और कुछ खाए पिएगा नहीं। ऐसा नहीं है कि वो 8 बजे उठता है और अपना डट के नाश्ता करे और उसके बाद कहे कि मैं रोज़ेदार हो गया। रात को बंदा सोया, उसकी नीयत है सुबह से रोज़ा रखना, लेकिन किसी भी वजूहात के बिना पर वो सेहरी में नहीं उठ पाया, सुबह उठा तो उसका रोज़ा हो जाएगा? बिल्कुल रोज़ा उसका हो जाएगा, क्योंकि ज़वाल के वक्त से पहले पहले। बस शर्त ये होनी चाहिए, शर्त ये है कि सुबह सादिक से ही मैं रोज़ेदार हूँ और कुछ खाना पीना नहीं है, बगैर कुछ खाए पिए हुए उसको नियत करनी है, उसका रोज़ा हो जाएगा। अच्छा अल्लामा साहब, और मिसालें ये भी मिलती हैं कि काफ़ी दफ़ा देखा गया है कि लोगों के ध्यान नहीं होता, क्योंकि आलिमों की काफ़ी कोशिशें रही हैं मुख्तलिफ़ चैनलों पे और अपने इस्लाही बयान से, जिससे उन लोगों को रोज़ेदारों को उनकी इस्लाह मिलती है कि कैसे रोज़ा रखना चाहिए। तो काफ़ी दफ़ा ये देखा गया है कि सहरी का टाइम निकल गया, सहरी का टाइम फजर से पहले होता है और फजर की अज़ान हो रही है, लोग खाना पीना मशगूल रखते हैं कि उनका जहन होता है कि जब फजर की अज़ान ख़त्म होगी, जब सहरी का टाइम ख़त्म हो रहा है। तो उस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए इस सूरत हाल में मसला ये है कि रोज़े का जो ताल्लुक़ है, सहरी का जो ताल्लुक़ है वो अज़ान से नहीं है, बल्कि अज़ान से पहले ही सहरी का टाइम ख़त्म हो जाता है। यानी रोज़ा जो है वो आपने अज़ान से पहले ही आपने सहरी करके आपने बिल्कुल फ़ारिग हो जाना, खाने पीने से फ़ारिग हो जाना। लेकिन हमने ये देखा है कि बसा औक़ात लोग ये कहते हैं कि जब तक अज़ानें हो रही हैं या जब तक बाज़ देहातों में, बाज़ गाँव देहातों में ये बातें की जाती हैं कि जब तक चूंटी नज़र नहीं आएगी तो उस वक्त तक खा पी सकते हैं। तो ऐसा नहीं है, बल्कि सहरी का वक्त जो है वो अज़ान से पहले ख़त्म हो जाता है। लिहाजा अज़ान से 5-10 मिनट पहले ही अपना खाना पीना
یہ ختم کر دینا چاہیے اور اذان کا احترام کریں، اذان کا جواب دیں اور سیدھا ڈائریکٹ نماز کے لیے چلے جائیں۔ اذان سے پہلے ہی اپنی کھانے پینے کو آپ نے ختم کرنا۔ اچھا، ایک کوئی بندہ ہے، اب اس کو اس مسائل کا نہیں پتہ اور اس نے پورے ماہ کے روزے رکھے اس طریقے سے، تو کیا اس کے روزے قبول ہوں گے؟ جہالت کی بنا پر اس کے روزے قبول نہیں ہوں گے۔ جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ یار ہمیں تو معلوم ہی نہیں تھا، ہم تو جانتے ہی نہیں تھے، ہمیں علم نہیں تھا، تو یاد رکھیے گا کہ اگر علم نہ ہونے کی بنا پر آپ ایک گناہ کر رہے ہیں، گناہ کا عذاب ملے گا، اس کے علاوہ علم نہ سیکھنے کا بھی عذاب ملے گا، ڈبل عذاب ملے گا۔ لہذا انسان کو یہ چاہیے کہ وہ علم سیکھے، مسائل سیکھے۔ جب تک مسائل نہیں معلوم ہوں گے اس کی عبادات کامل نہیں ہوں گی، مکمل نہیں ہوں گی، اور یہ عبادات اس کی ناقص رہیں گی۔ روزے کی حالت میں اگر کسی انسان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے یا فار ایگزامپل ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور اس کے بندے کے جسم میں سے خون نکل جاتا ہے اور کنڈیشن ایسی ہے کہ اس کو دوائی کھانے کی ضرورت پڑے یا انجیکشن کی یا ڈرپ لگانے کی، تو اس کے دوران روزہ رہے گا یا روزہ ٹوٹ جائے گا؟ دیکھیے، خون جسم سے نکلنے سے روزے کے ٹوٹنے کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ روزے کی حالت میں انجیکشن لگانا، اس میں دو گروپ ہیں۔ بعض علماء کرام کہتے ہیں کہ انجیکشن لگانے سے روزہ ٹوٹ جائے گا اور بعض کہتے ہیں روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ روزہ ٹوٹ جائے گا، ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے حالت روزہ میں، چونکہ روزے کا ٹوٹنا یہ ہوتا ہے جسم میں کوئی چیز اندر داخل کرنا، لہذا جب انجیکشن لگایا جائے گا چیز اندر داخل ہوگی، تو بعض علماء کرام کہتے ہیں روزہ ٹوٹ جائے گا۔ لیکن احتیاط یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ وہ بغیر انجیکشن کے اپنا روزہ پورا کر سکتا ہے، بغیر انجیکشن کے اپنا روزہ پورا کر سکتا ہے، تو پھر اس شخص کو چاہیے کہ وہ روزہ نہ لگوائے۔ لیکن اگر ایسا شخص ہے کہ وہ روزہ نہیں پورا کر سکتا، جیسے ڈاکٹر نے یہ کہہ دیا کہ اگر آپ انجیکشن نہیں لگواؤ گے تو روزہ مکمل نہیں ہو سکتا، آپ کو توڑنا پڑے گا، تو ایسی صورتحال میں پھر علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، وہ انجیکشن لگوا سکتا ہے۔ تو بامر مجبوری انجیکشن لگوانا جائز ہوگا، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ روزے کے حوالے سے مفتی صاحب سے ہماری گفتگو جاری و ساری ہے، انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک سے قبل میں آپ کے نعت سناؤں گا اور اسی کے ساتھ ہم جائیں گے بریک پر، اور بریک سے واپسی پر انشاءاللہ جو ہمارا رمضان کے حوالے سے، روزوں کے حوالے سے مسائل کی جو گفتگو علامہ صاحب سے جاری و ساری ہے، اس گفتگو کو ہم کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ۔ ایک بریک کے بعد نعت سناتا ہوں اور اسی کے ساتھ ہم جائیں گے بریک پر۔ کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمتا تیرا، ہوں جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا، کہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا، وہاں کیا جو دو کرم ہے شہمت تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے، اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے، ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا،
واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا. Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay and deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. So what distinguishes Expert MRI from other privately held companies is the fact that we are a very research and innovation based company. So the patients do have that freedom to be able to get up and leave, and they have the ability to directly speak to the technician. I recommend Expert MRI because proper diagnosis leads to proper treatment. So Expert MRI is focused on accurate diagnosis that then leads to accurate treatment. The key to accurate treatment is accurate diagnosis. We are Expert MRI, the advanced radiology practice in Southern California. We've just built a cutting-edge imaging center in Culver City, Los Angeles, and partnered with Siemens to offer some of the most advanced AI-enhanced radiology systems available anywhere. Our new state-of-the-art 3 Tesla MRI. कम बैक नाज़रीन, एक मरतबा फिर आपको अपनी खुसूसी ट्रांसमिशन नूर रमज़ान में खुशामदीद कहेंगे. ब्रेक में जाने से कबल जो गुफ्तगू का सिलसिला रोज़े के मसाइल के हवाले से जारी था, उस गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे. और उससे कबल हमारे को ज्वाइन किया है आलम इस्लाम के मशहूर मारूफ सनख़्वा जनाब सैयद रिहान कादरी साहब ने. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह. रिहान भाई कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र. आप कैसे हैं बाबा भाई? ठीक ठाक हैं, खैरियत से? इंशाअल्लाह रिहान भाई से हम नाते सुनेंगे. उससे कबल जो गुफ्तगू सिलसिला हमारा हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती ग़ुलाम गौस मदनी साहब के साथ जारी और सारी रोज़े के मसाइल के हवाले से उस गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए चलते हैं. अल्लामा साहब, रोज़े की हालत में देखा गया है कि कभी कभार जैसे गर्मी है, बंदे ने ज़्यादा खा लिया हो तो उसको दिन के अंदर अगर उल्टी आ जाए, वॉमिट हो जाए, तो लोग कहते हैं कि इसका रोज़ा टूट गया. तो ये बात किस कदर हकीकत है? देखिए, याद रखिएगा कि उल्टी से रोज़ा नहीं टूटता, लेकिन इसमें ये सूरत हाल ये है कि अगर जानबूझ के कोई शख्स उल्टी करता है, चाहे थोड़ी सी भी उल्टी हो, उसका रोज़ा टूट जाएगा, जानबूझ के करेगा. लेकिन अगर खुद ब खुद उल्टी आती है, जैसे कि बहुत ज़्यादा सहरी में खा लिया है और बदहज़मी हो गई है, उल्टी हो गई है, अब खुद ब खुद हुई है, तो वो उल्टी चाहे कलील हो चाहे कसीर हो, थोड़ी हो या ज़्यादा हो, उसका रोज़ा नहीं टूटता है. बाज़ लोग ये समझते हैं कि रोज़ा टूट गया और फिर वो खाना पीना शुरू कर देते हैं. तो याद रखिएगा कि अगर कोई शख्स ये खाना पीना शुरू कर देता है ये समझ कर कि मेरा रोज़ा टूट गया, तो ऐसी सूरत हाल में उस शख्स को कज़ा और कफ़ारा दोनों देना होगा. चलाओ सब, रोज़े जानबूझ के तोड़ने पर कफ़ारा क्या होता है और इसके बदले कितने रोज़े रखने पड़ते हैं, इस हवाले से आप बताएं हमारे नाज़रीन को. देखिए, लोग रोज़े तो रख लेते हैं बड़े शौक़ से, लेकिन दरमियान में फिर मुकम्मल नहीं होता तो वो जानबूझ के रोज़ा तोड़ देते हैं. सही. तो याद रखिए कि एक रोज़ा तोड़ने का 60 रोज़े आपको मुसलसल रखने होंगे. तो एक रोज़ा आपने तोड़ा, फिर 60 मुसलसल रोज़ा रखना. एक रोज़ा नहीं रख पा रहे तो फिर 60 रोज़े कैसे रखेंगे? जैसे ये सुना है, अगर बंदा 60 रोज़े ना रख पाए तो उसके अलावा उतने ही का किसी को खाना खिला दे. जी जी, तो 60 रोज़े उसने मुसलसल रखने हैं. अगर इसकी ताकत नहीं है तो वो 60 मिस्कीनों को खाना खिला दे. 60 मिस्कीनों को खाना ये है कि जिनको सुबह खिलाया है उनको शाम में खिलाना है और पेट भर के खिलाना है. ऐसा नहीं है कि आपने उसको थोड़ा सा खाना दिया और कहा कि मेरा कफ़ारा हो गया. कफ़ारा पूरा नहीं होगा, उसका पेट मुकम्मल भर जाएगा, कफ़ारा मुकम्मल होगा. 60 मिस्किनों को खाना खिलाना है. तो अल्लाह साहब, ये कितने दिन खिलाना है? एक दिन खिलाना है? ये एक दिन खिला दें, 2 दिन खिला दें, 3 दिन खिला दें. 60 मिस्किनों को खाना खिलाना है. जब 60 मिस्किन पूरे हो जाएंगे तो रोज़े का कफ़ारा मुकम्मल हो जाएगा. लेकिन ये उस सूरत में खिलाना है कि अगर आप रोज़े ना रख सकते हो. सबसे पहले आप रोज़े रखेंगे 60 मुसलसल अगर रोज़े रख सकते हैं तो. अगर नहीं रख सकते तो फिर 60 मिस्किनों को आप खाना खिलाएंगे, आपका कफ़ारा अदा हो जाएगा. अच्छा, ये तोड़ने पर भी है और ना रखने पे भी यही अमल है? तोड़ने पर है. देखिए, ना रखा तो वो गुनाह है, वो बहुत बड़ा गुनाह है. लेकिन एक रख कर आपने तोड़ दिया
تو رکھ کر توڑنا یہ بھی گناہ ہے، لیکن اس پر کفارہ ہے۔ جیسے مسلمانوں پر ہم پر 30 روزے فرض ہیں، تو 30 روزوں میں ابھی آپ نے توڑنے کا ذکر کیا اور بندے نہیں رکھتا، اس کو کوئی شرع عذر نہیں ہے، پھر بھی اس نے روزہ نہیں رکھا، تو اس کے لیے کیا ہے؟ اس نے روزہ نہیں رکھا ہے، نماز پڑھنا فرض ہے، انسان نماز نہیں پڑھتا تو گناہ ہے، اسی طرح روزہ کسی نے نہیں رکھا تو گناہ ہے بہت بڑا۔ لیکن ایک شخص روزہ رکھ لیتا ہے اور رکھ کر توڑ دیتا ہے، تو توڑا کیوں؟ آپ نے اللہ کا حکم مانا، اب یہ حکم مکمل نہیں کیا تھا، درمیان میں آگے اللہ تعالیٰ کے حکم عدولی کی، اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مانا اور آپ نے جان بوجھ کر روزہ توڑ دیا، تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے بطور سزا یہ سزا مقرر کی ہے کہ 60 مسلسل روزے رکھو، اگر یہ نہیں رکھ سکتے تو پھر 60 مسکینوں کو آپ کھانا کھلاؤ پیٹ بھر کے صبح اور شام۔ علامہ صاحب، جیسے کہ گرمی کا موسم ہے، ہیٹ ویو بھی چل رہی ہیں، گرمی زیادہ ہیں، تو بندے جیسے عام آدمی باہر کاروبار کے لیے جاتے ہیں، کام کرنے کے لیے جاتے ہیں، ٹیمپریچر زیادہ ہو جائے اور روزہ برداشت نہ ہو رہا ہو پیاس سے، اور پیاس لگ رہی ہو اور بے ہوشی کی حالت ہو جائے، تو اس صورت میں بندے کو پانی پلایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، اگر ایسی صورتحال ہوگی کہ ڈاکٹر یہ کہہ دیں کہ اس بندے کو روزہ توڑنا پڑے گا، اس کو پانی پلانا پڑے گا، اگر پانی نہیں پلائیں گے تو یہ مر جائے گا، انتقال ہو جائے گا، تو پھر ایسے شخص کو پانی پلایا جا سکتا ہے، اس پر کفارہ نہیں ہے، صحیح، اس کی قضا دینی پڑے گی، ایسا کوئی موقع آ جائے۔ لیکن بلا وجہ توڑ لینا، باہر نکلے تھوڑی سی گرمی لگی اور بندے نے کہا کہ یار شربت سامنے نظر آ رہا ہے مجھے، چلو جلدی سے میں ٹھنڈا پانی پی لوں، تو ایسی صورتحال میں اگر وہ اس طرح کا عمل کرے گا تو اسے قضا بھی دینی پڑے گی اور کفارہ دینا پڑے گا، یعنی کفارے کے 60 روزے اور ایک یہ قضا کا 61 روزے اس سے مسلسل رکھنے ہوں گے۔ اگر درمیان میں وہ پھر توڑے گا یا روزہ نہیں رکھے گا، دوبارہ اس کو دوبارہ گنتی شروع کرنی ہے، دوبارہ کنٹینیوس رکھنا ہے، اگر ایک بھی چھوڑا تو اس کو واپسی کنٹینیوس کرنا ہے، مسلسل روزے رکھنا ہے۔ صحیح ہے، یعنی کہ اس طریقے سے کفارہ نہیں ہے اگر کفارہ بندے کی موت کی حالت ہو جائے، کچھ ہو جائے۔ جی اس میں کفارہ نہیں ہے، صرف قضا ہوگا۔ صحیح ہے۔ علامہ صاحب سے ہماری گفتگو جاری ساری ہے اور انشاءاللہ یہ سلسلہ ہمارا گفتگو کا چلتا رہے گا اور مسئلے مسائل بھی ہم ان سے پوچھیں گے۔ اب ہم جائیں گے نعت کی جانب، اس سے قبل علامہ صاحب بہت پیاری گفتگو فرما رہے تھے اور ہمارے روزانہ کی بنیاد پر یہ ٹرانسمیشن نور رمضان جاری و ساری ہے، جس میں آپ روزانہ دیکھیں گے مختلف علماء کرام اور عالم اسلام کے مشہور معروف ثنا خواں جو بہت ہی پیاری انداز میں آپ سے گفتگو فرمائیں گے علم دین کی، اور آپ کو علم دین سکھائیں گے، وہ علم جو آپ ابھی تک سیکھ نہ پائے ہوں یا جس کے اندر آپ کو شک و شبہات ہو، انشاءاللہ اچھے طریقے سے سکھائیں گے۔ اور اب ہم جائیں گے نعت کی جانب۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں عالم اسلام کے مشہور معروف ثنا خواں جناب سید ریحان قادری سے درخواست گزار ہوں کہ حضور پاک کی بارگاہ میں اپنی عقیدت پیش فرمائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم وصلو علیہ۔ سب سے پہلے تو میں بابر بھائی کا اور آپ کی پوری ٹیم کا بہت ہی مشکور و ممنون ہوں کہ اتنی خوبصورت نشست میں میری حاضر ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا پڑھنا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا منصب جدا ہے۔ وہ امام صف انبیاء ہیں، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے۔ کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے۔ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، صرف اللہ ان سے بڑا ہے۔ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، صرف اللہ ان سے بڑا ہے۔ مستقل ان کی چوکھٹ عطا ہو،
میرے معبود یہ التجا ہے، کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں، باب جبریل میرا پتہ ہے، کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں، باب جبریل میرا پتہ ہے۔ سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا رتبہ بڑا ہے۔ سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا منصب جدا ہے۔ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت انداز میں سید ریحان قادری صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی عقیدت پیش فرما رہے تھے۔ ناظرین کرام، گفتگو کا سلسلہ ہمارا جاری و ساری ہے۔ یہاں پر وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا۔ انشاءاللہ چند ہی لمحات میں بریک سے واپس آتے ہیں اور اپنے گفتگو کے سلسلے کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. So what distinguishes Expert MRI from other privately held companies is the fact that we are a very research and innovation based company. So the patients do have that freedom to be able to get up and leave, and they have the ability to directly speak to the technician. I recommend Expert MRI because proper diagnosis leads to proper treatment. So Expert MRI is focused on accurate diagnosis that then leads to accurate treatment. The key to accurate treatment is accurate diagnosis. We are Expert MRI, the advanced radiology practice in Southern California. We've just built a cutting-edge imaging center in Culver City, Los Angeles, and partnered with Siemens to offer some of the most advanced AI-enhanced radiology systems available anywhere. Our new state-of-the-art 3 Tesla MRI. ایک مرتبہ پھر آپ کو اپنی خوبصورت ٹرانسمیشن عرصہ رمضان میں خوش آمدید کہیں گے۔ بریک سے قبل آپ نے نعت سنی سید ریحان قادری کی، بہت ہی خوبصورت انداز میں نعت پیش فرمائی، اور اس سے قبل مفتی صاحب سے گفتگو کا سلسلہ روزوں کے مسائل کے حوالے سے جاری و ساری تھا۔ اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے چلتے ہیں اور اسی مسائل کے حوالے سے چند سوالات اور کریں گے مفتی صاحب سے۔ علامہ صاحب، روزے کی حالت میں دیکھا گیا ہے کہ جب افطار کا وقت قریب آتا ہے تو جو لوگ ہیں وہ افطار کا اہتمام بہت اچھی طریقے سے کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے، لیکن افطار کرتے ہوئے فرض نماز نکل جاتی ہے، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، بہت اہم سوال آپ نے کیا ہے، اور یہ ہماری اکثریت جو ہے وہ عوام کی وہ اس میں مبتلا ہے۔ یعنی نماز کی کوئی ہوش نہیں ہوتی، صرف افطاری کا انہیں ہوتا ہے کہ ہم افطاری پہلے کر لیں، اپنا پیٹ پہلے بھر لیں اور پھر بعد میں جا کے نماز کو ادا کریں۔ یاد رکھیے گا، نماز پڑھنا فرض ہے، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا یہ واجب ہے، اور افطاری کرنا یہ سنت مبارکہ ہے۔ سنت ایک کھجور سے بھی ادا کی جا سکتی ہے، ایک کھجور کھائیں، افطار کر لی، افطار کرنے کے بعد پہلے نماز ادا کریں، جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں، تاکہ وہاں جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے وہ پورا ہو جائے، کیونکہ اللہ نے یہاں پہ لوگوں کو دعوت دی ہے، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف، آؤ بھلائی کی طرف۔ روزہ آپ نے رکھا ہے، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے، افطار کرنا یہ بھی آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، لیکن افطار ایک کھجور سے بھی کی جا سکتی ہے، پورا پیٹ بھرنا کوئی ضروری نہیں ہے، بعد میں آ کر آپ آرام سے اپنا کھانا کھائیں۔ لیکن ہماری عوام یہ سوچتی ہے کہ اگر
हम अभी खाना नहीं खाएंगे तो बाद में हो सकता है नमाज़ पढ़ के आए तो कोई और हमारी जगह पर खाना मुकम्मल साफ़ कर ले, तो वो पहले जाते हैं, पहले अपन खाना खा लें और उसके बाद जाके नमाज़ पढ़ें। इस तरह नहीं होना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खजूर और पानी से रोज़ा अफ्तार फरमाया करते थे, तो यही अगर हम भी अपना लें अमल के, खजूर पानी से रोज़ा अफ्तार करके पहले नमाज़ अदा करें, उसके बाद आके अफ्तार करें या खाना खाएं, तो उसमें कि हमारी फ़र्ज़ नमाज भी ज़ाया नहीं होगी और फ़र्ज़ का भी सवाब मिल जाएगा और जमात का भी सवाब मिल जाएगा। और इसी के साथ अल्लामा साहब एक और सवाल देखने में आता है कि रोज़े की हालत में नाखून काटना या बाल काटने से रोज़ा टूट जाता है, ऐसे लोगों में कशमकश पाई जाती है, तो इस हवाले से आप क्या बयान करेंगे हमारे नाज़रीन को? देखिए, रोज़े का मतलब ये है कि बग़ैर खाए पिए आपने सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब पर रुके रहना है। तो खाने पीने से आपका रोज़ा टूटता है या कोई चीज़ दवाई जैसे आपने जिस्म के अंदर दाखिल की है, इससे रोज़ा टूटेगा। अब अगर कोई शख्स नाखून काटता है या बाल तरचवाता है या इसी तरह नहाता है तो इससे रोज़ा नहीं टूटेगा, क्योंकि यहाँ पे कोई चीज़ अंदर दाखिल नहीं हुई है, बल्कि जिस्म का एक हिस्सा है जो आपने जुदा किया है। तो इस हिस्से के जुदा करने से रोज़ा नहीं टूटेगा, रोज़ा आपका बरकरार रहेगा। ज़िम्नन ये बात भी याद रखिएगा कि अगर कोई शख्स आँख में दवा डाल देता है तो ऐसी सूरत में उसका रोज़ा टूट जाएगा। वजह यह है कि आँख का ताल्लुक़ हल्क से है, तो अगर कोई दवा डालेगा तो उसका हल्क में जायका महसूस होगा। इसी तरह नाक में दवा डालने से भी रोज़ा टूट जाएगा। लेकिन इसमें सुरमा लगाने से बाद अवाम ये समझती है कि सुरमा लगाने से रोज़ा टूट जाता है, तो सुरमा लगाने से रोज़ा नहीं टूटता है, क्योंकि सुरमा लगाना ये सुन्नत मुबारका है और नबी पाक अलैहिस्सलाम से भी साबित है कि रोज़े की हालत में आपने सुरमा लगाया है, चाहे सुरमे का जायका हल्क में महसूस हो रहा। अल्लामा साहब, जैसा आपने जिक्र किया कि आँख में डालने से या कान में दवाई डालने से रोज़ा टूट जाता है, हैसियत मजबूरी अगर डाले बंदा, बाअमरे मजबूरी भी हो तब भी आप आँख में दवा नहीं डाल सकते। अगर दवा डालेंगे आपका रोज़ा टूट जाएगा। इसके लिए आप इंतज़ार करें इफ़्तार का, कि इफ़्तार हो जाए, उसके बाद फिर आप दवा अगर आँख में डालना चाहें या नाक में डालना चाहें आप डाल सकते हैं। लेकिन कान में दवा वगैरह डालने से रोज़ा नहीं टूटता है, इसलिए कि कान का ताल्लुक़ हल्क से नहीं है। लेकिन इसमें शर्त यह है कि कान का पर्दा ना फटा हो। अगर कान का पर्दा फटा होगा तो इस सूरत में दवा डालने से रोज़ा टूट जाएगा। अच्छा अल्लामा साहब, आपसे आखिरी सवाल लूँगा कि रोज़े की हालत में परफ्यूम या बॉडी स्प्रे लगाने से रोज़ा टूट जाता है? नहीं, बॉडी स्प्रे लगाएं या आप इतर का इस्तेमाल करें, इससे रोज़ा नहीं टूटता है। हाँ, अगर अगरबत्ती जल रही है तो उसकी खुशबू अगर आप, उसका धुआं अगर आप जानबूझकर अंदर ले जाने की कोशिश करते हैं तो इस सूरत में रोज़ा आपका टूट जाएगा और इस रोज़े की क़ज़ा आपको अदा करनी होगी, कफ़ारा आप पर अब भी नहीं होगा। जैसा कि नाज़रीन कराम आपने देखा, बहुत ही खूबसूरत और एहसन अंदाज में मुफ्ती गुलाम गौस मदनी साहब ने अपने इज़हार ख्याल फरमाया, रोज़े के मसाइल के हवाले से हमारे को सिखाया। और इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि जो नाज़रीन हमें देख रहे हैं उनको इस प्रोग्राम से काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिली होंगी। इंशाअल्लाह कल फिर हाज़िर होंगे एक नए प्रोग्राम के साथ, तीसरे रोज़े की अफ्तारी के साथ, जिसमें हमारे नए मेहमान होंगे, नए नातख़्वाह होंगे इंशाअल्लाह। और आपका शुक्रिया अदा करूँगा मुफ्ती साहब कि आप तशरीफ़ लाए। रिहान भाई, आपका भी शुक्रिया अदा करूँगा कि आप हमारी ट्रांसमिशन में तशरीफ़ लाए। नाज़रीन किराम, यहाँ वक्त हुआ है हमारे इख्तिताम की जानिब जाएंगे हम सरकार की सना के साथ, और इंशाअल्लाह कल मिलते हैं अफ्तार के साथ नूर रमज़ान ट्रांसमिशन में। सैयद रिहान कादरी साहब आपकी तरफ पेश फरमाएं। Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay and deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. So what distinguishes Expert MRI from other privately held companies is the fact that we are a very research and innovation based company. So the patients do have that freedom to be able to get up and leave, and they have the ability to directly speak to the technician. I recommend Expert MRI because proper diagnosis leads to proper treatment. So Expert MRI is focused on accurate diagnosis that then leads to accurate treatment. The key to accurate treatment is accurate diagnosis. We are
are Expert MRI, the advanced radiology practice in Southern California. We've just built a cutting-edge imaging center in Culver City, Los Angeles, and partnered with Siemens to offer some of the most advanced AI-enhanced radiology systems available anywhere. Our new state-of-the-art 3 Tesla MRI